इसके पास जनाब अदारों की जनाब जो है ना जी वीडियो है, अदारों के आला अफराद की वीडियो इसके पास मौजूद है। तो ये इतना बड़ा खतरा पाकिस्तान के लिए मोल ले रहे हैं। पाकिस्तान के चीफ मिनिस्टर साहब आप सो मोटो नोटिस लें और इस बात पर जनाब एक्शन ले कि इसके इतने बड़े असासे निकल आए हैं और आप फिर भी इनको जनाब ओके की रिपोर्टें दे रहे हैं, नवाज शरीफ को ओके की रिपोर्टें दे रही हैं। जनाब यहाँ के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट ने उसको नायल किया था और ये पाकिस्तान के जनाब अदलिया के ऊपर कलंक लग रहा है। इस वक्त हम मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाअहली का केस चल रहा है, जिसमें मरियम नवाज की ताहयात नाअहली है, नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली का केस इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है इस केस की समाअत कर रहे हैं। बड़ा अहम केस है और अगर इस केस में नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली बरकरार रहती है तो वो इलेक्शन से बाहर हो जाएंगे और फिर जो उनका जो वजीर आजम की दौर से तो पहले बड़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं, वो इसके साथ इलेक्शन से भी बाहर होते हुए दिखाई दे रही हैं। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर तरीन रहनुमा कादिर खान सुलेमान खेल जो है इस वक्त मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। और सबसे बड़ी खबर ये है कि मरियम के असासों की तफसील चीफ इलेक्शन कमीशन जो है वो इस वक्त सामने ले आया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उनके नाम के ऊपर गाड़ियाँ, बंगले, कोठियाँ, कारें, बड़ी बड़ी चीज़ें जो वो तो कहती थी कि मेरी तो लंदन तो क्या पाकिस्तान में प्रॉपर्टी नहीं है, इतनी बड़ी प्रॉपर्टीज़ निकल आई हैं कि मरियम की सोच से भी वाला तर है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम पाकिस्तान के जनाब चीफ जस्टिस फैज़ ईसा साहब से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि जनाब आप जैसा बता रहे हैं जनाब ये मरियम नवाज़ वो है 420 जिसने जनाब जो है ना जी पाकिस्तान के अदारों को भी बदनाम किया और पाकिस्तान के जनाब चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट को भी इसने बताया कि हमारी पाकिस्तान में तो क्या तो लंदन में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। तो अब मरियम नवाज़ के इतने ज़्यादा असासे निकल आए हैं। तो हम पाकिस्तान के अदारों को और जनाब चीफ जस्टिस साहब से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए एक रिस्क बन चुकी है और इसके पास सेटल जनाब हमारे जनाब जर्नैलों की वीडियो मौजूद है जिन्होंने जनाब पाकिस्तान की जनाब नाम इन्होंने बदनाम किए हैं। आपको पता है, अब हम पाकिस्तान के चीफ जस्टिस फैज़ ईसा साहब से और पाकिस्तान के जनाब सब अदारों से रिक्वेस्ट करते हैं कि इस औरत को ये जनाब पहले वज़ीर आज़म के इसका बाप और ये जनाब जो है ना जी ख्वाहिश रखते हैं और अभी भी चौथी दफ़ा पाकिस्तान को जनाब जो है ना पैरों थले रौंद रहे हैं और इनका मकसद ये है पाकिस्तानी कौम को जनाब रौंदना। और अब जनाब आप ये क्या कर रहे हैं, इनको पास सेटल जनाब हमारे जो अदारे मौजूद हैं, अदारों में अफसरान की वीडियो इनके पास मौजूद है, इनको पकड़ा जाए और उनसे जनाब तहकीक की जाए कि ये जनाब जो कह रही थी कि मेरी पाकिस्तान में तो क्या लंदन में कोई प्रॉपर्टी नहीं है। अब जनाब आप देखें, हम सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े होकर जनाब सुप्रीम कोर्ट के काजी से रिक्वेस्ट करते हैं कि खुदा के लिए नोटिस लें आप इन बातों पर और इनको जनाब जो है ना जी नए लिए आप इनकी बरकरार ही रहने दें और इनको आप दोबारा इलेक्शन में उतार रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनाब सीनियर तरीन रहनुमा जनाब जैसे नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के कागजात को मुस्तरद कर दिया गया, उमैर नियाज़ी बरस्टर उमैर नियाज़ी के कागजात को मुस्तरद किया गया था और इस तरह पूरे पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के जनाब जो है ना जी कारकुनों और अवाम को पकड़ा जा रहा है और कागजात नामजदगी जो है मुस्तरद किए जा रहे हैं। ये क्या हो रहा है? पाकिस्तान में ये जुल्म की इंतहा कर दी गई है और हम ये बात बताना चाहते हैं कि होश के ना खलने पाकिस्तान की अवाम के उमंगों के मुताबिक जिसको पाकिस्तान की अवाम पसंद करती है उसको लेकर आएँ। हम ये कहना चाहते हैं कि आप किन किन को पकड़ेंगे। हम जनाब हर जगह पहुंच जाते हैं इसलिए हैं कि आपको बताने के लिए कि ये बताइएगा कि यही मरियम नवाज जो है वो कहती हुई दिखाई देती थी कि मेरे पास ऐसी ऐसी वीडियोस हैं कि लोग मुंह छुपाने के काबिल नहीं रहेंगे और ये सिटिंग लोगों के बारे में उनकी वीडियोस हैं। और ऐसी खातून जो है अगर कोई हुकूमती ओहदा में आ जाती है तो आप समझते हैं कि इदारों के लिए और पाकिस्तान के लिए एक बड़ा रिस्क साबित हो जाएगा। जिस औरत के पास बहुत बड़ी वीडियोस और वीडियोस की बुनियाद के ऊपर उसने पूरे सिस्टम को हाईजैक कर रखा है। जी ये बिल्कुल बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं हमारे अदारे और इसके पास बिल्कुल वीडियो मौजूद हैं। जो आदमी बात बताता है, अभी मैं बता रहा हूँ कि मैं पीटीआई का कारकुन और वर्कर हूँ, तो ये जनाब ये खुद अपनी ज़बान से बता रही हैं कि इसके पास जनाब अदारों की जनाब जो है ना जी वीडियो है, अदारों के आला अफराद की वीडियो इसके पास मौजूद है। तो ये इतना बड़ा खतरा पाकिस्तान के लिए मोल ले रहे हैं। पाकिस्तान के चीफ मिनिस्टर साहब आप सो मोटो नोटिस लें और इस बात पर जनाब एक्शन ले कि इसके इतने बड़े असासे निकल आए हैं और आप फिर भी इनको जनाब ओके की रिपोर्टें दे रहे हैं, नवाज शरीफ को ओके की रिपोर्टें दे रही हैं। जनाब यहाँ के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट ने उसको नायल किया था और ये पाकिस्तान के जनाब अदलिया के ऊपर कलंक लग रहा है, इतना बड़ा कलंक लग चुका है। और मैं ये भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ पाकिस्तान के जनाब
قاضی فیضی صاحب سے، آپ بلوچستان کے ہیں، آپ نے آج اپنی وائف کو ساتھ کھڑے کر کے یہ حلف لیا تھا کہ ہم جناب عورتوں کا اور مردوں کا جناب جو ہے نا تقدس پامال نہیں ہونے دیں گے. آپ دیکھیں مارنگ بلوچستان سے ایک بلوچ بیٹی آئی ہوئی ہے، آج 20-22 دن اس کے ہو گئے ہیں، تو ظلم کی انتہا ہے اس کے اوپر جناب، پالی شیلنگ اور ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے. اس کو انصاف نہیں مل رہا. پاکستان کا طریقہ انصاف کے جو جناب کارکن ہیں ان کو انصاف نہیں مل رہا. جیلوں میں جناب سنم جمعیت. یہ بتائیے گا کہ مریم نواز تو عدالتوں کے آگے سامنے آ کے اس کا تو جھوٹ پکڑا گیا، جو کہتی تھی کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں پراپرٹی نہیں ہے، اور عدالتوں کے سامنے تو باقاعدہ وہ جھوٹ ثابت ہوا. تو الیکشن کمیشن نے جس طرح ان کی پراپرٹی کی ڈیٹیلز نکالی ہیں کہ ان کے نام پہ پاکستان کے اندر بے تحاشا پراپرٹیاں نکلی ہیں، کوٹھیاں، کاریں، بنگلے اور بہت کچھ اور بھی نکلا ہے، تو اس وقت عدالتوں کے سامنے انہوں نے جھوٹ بولا. تو اب عدالتوں کو پوچھنا نہیں چاہیے کہ عدالتوں کے سامنے اس طرح کا جھوٹ بول رہا گیا؟ یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. اس سے بڑا جھوٹ اور کیا ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی چیف جسٹس اور پاکستان کے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے سامنے جھوٹ بول کر جناب اس نے سب کو جناب کاغذات جمع کرائے ہیں، اور اس کی جو پراپرٹی نکل آئی ہے نیب کو ہم کہتے ہیں کہاں آپ چھپ گئے ہیں. اور ہم یہ جناب جو اب پراپرٹیاں نکلی ہیں، ہمارا الیکشن کمیشن جو سلطان سکندر راجہ ہے وہ جناب ان لوگوں کا الاکار بنا ہوا ہے، وہ ان کے ساتھ کھڑا ہو چکا ہے. پاکستان کی عوام کو چھوڑ کر وہ جناب ان لوگوں چوروں اور ڈاکوں اور لٹیروں کے ساتھ کھڑا ہو گیا. تو یہ ظلم کی انتہا ہے. اور کیا بات ہے، یہ تو نظر آ رہا ہے کہ پاکستانی قوم کو جناب دھکیلا جا رہا ہے، اور پاکستانی قوم کو جناب جو ہے نا جی اندھیروں میں دھکیلا جا رہا ہے، روشنی کی طرف نہیں لایا جا رہا. ہم اگر بات کرتے ہیں تو جناب ہمیں پولیس گرفتار کرنے پہنچ جاتی ہے. ابھی بھی جناب آپ دیکھیں نا یہ ظلم کی انتہا کی جا رہی ہے. بالکل ہم یہ پاکستان کی قوم ہونے نہیں دیں گے جو یہ کرنا چاہتے ہیں. اگر ہم کو بات کرتے ہیں تو ہمارے لیے پولیس نکل آتی ہے. یہ پاکستان ہمارا ہے اور انشاءاللہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور خان صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ پشاور ہائی کورٹ نے بہت رات کو بڑا فیصلہ کیا، اور انہوں نے آتے ساتھ پہلے جو ہے زرتاج گل کے حوالے سے کہا کہ آپ کھانا کھا لیں، ہم ادھر موجود ہیں. رات کو عدالت کھلتی ہے اور ایک عورت کے سر پہ انہوں نے چادر رکھنے کے برابر جو انصاف دیا. اور اسی عدالت میں بیٹھا ہوا چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے قوم کی بیٹیوں کے برہنہ کیا جا رہا ہے، گھروں میں داخل ہوتے جا رہے ہیں، گھسیٹا جا رہا ہے، بال نوچے جا رہے ہیں، قوم کی بیٹیوں کے ساتھ اس طرح کی کیا جا رہا ہے. کل چیف جسٹس صاحب کہتا ہے کہ میں تو میڈیا بھی نہیں دیکھتا کہ کیا ہو رہا ہے. کیا ایک چیف جسٹس جو ہے وہ قوم کی بیٹی کے اوپر چادر رکھتا ہے اور دوسرے کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ بیڈ تک جو ہے وہ ان کو گھسیٹا جاتا ہے، اندر داخل ہو گئے ہیں، بھرنا کیا جا رہا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس کو اس چیزوں کے اوپر بھی نوٹس لینا چاہیے؟ میں پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ابراہیم صاحب کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جناب پاکستان کی قوم کی بیٹی کی جناب جو عزت اور لاج رکھی اور ہمارے سرفخر سے بلند کر دیے. اور سب چیف جسٹس کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا کے لیے آپ ایسے جناب قوم کے لیے فیصلے کریں، اور قوم کے فیصلے ہونے چاہیے. آپ دیکھیں جناب چیف جسٹس صاحب جسٹس فیضی صاحب سے ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ فیضی صاحب آپ دیکھیں لوگوں کی جناب عزتیں پامال ہو رہی ہیں، لوگوں کے عزتوں، بچیوں کی عزتوں پر ہاتھ ڈالا جا رہا ہے. جیسے بلوچستان کا جناب یہاں دھرنا بیٹھا ہوا ہے، ایسی لوگوں کے گھروں میں گھر توڑے جا رہے ہیں. سنم جمعیت کا کیا گناہ ہے، عالیہ حمزہ کا کیا گناہ ہے، طیبہ راجہ کا کیا گناہ ہے. تو یہ ظلم ہے، ظلم کو بند کرنا چاہیے. اور خدا کے لیے اس کے اوپر نوٹس لیں. آپ کو نبی کا واسطہ ہم یہ کہتے ہیں کہ نوٹس لیں. اگر نبی کا واسطہ نہیں مانتے ہو، آپ کو اپنی بیوی کا واسطہ ہے جو آپ نے ساتھ کھڑی کر کے، جس کا جناب جو ہے نا آپ نے حلف اٹھایا تھا کہ جناب ہم انصاف کریں گے، تو ہم خدا کا واسطہ بھی دیتے ہیں اور آپ کی بیوی کا واسطہ بھی آپ کو دیتے ہیں کہ انصاف کریں. پاکستانی قوم آپ سے انصاف مانگ رہی ہے. آپ انصاف کے بہت بڑے ترازو آپ کے ہاتھ میں ہیں، آپ انصاف کر سکتے ہیں. آپ بالکل پریشر نہ لیں. جب آپ پریشر نہیں لیں گے تو پاکستان کی قوم انشاءاللہ آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی. ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ عمران خان صاحب کے ساتھ خون کے آخری قطرے تک ہم کھڑے ہیں.